शरीयत की तालीम दुनिया के सिलसिले में, शरीयत हर किसी ये नहीं कहती दुनिया मत करो, दुनिया मत कमाओ, नहीं। कहा कि दुनिया की हैसियत समझ लो उसे कमाने से पहले, उसे कमाने से पहले उसकी हैसियत समझ लो। और उसकी हैसियत क्या है जानते हो? उसकी हैसियत यह कि मताउल गुरूर, धोखे का सामान। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, कि दुनियावी जिंदगी तो बस मताउल गुरूर है, धोखे का सामान है। कैसा भाई धोखा? धोखा ऐसे जिस पैसे को, जिस माल को मैं अपना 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 समझ के कमाता हूं, बाद में पता चलता ये तो मेरा ही ना हुआ, मेरा ही ना हुआ, वो तो किसी और का हो गया। हदीस में फरमाया गया, देखिए प्यारे नबी ने फरमाया, यक़ूलु इब्नु आदम माली माली व हल लक मिन मालिक इल्ला मा अकलत फअफनैत औ लबिस्त फअबलैत औ तसद्दक़त फअमज़ैत। इब्ने आदम कहता है मेरा माल, मेरा माल, मेरा धन, मेरी दौलत, मेरा मेरा। कहा जिंदगी भर मेरा मेरा कहते रहते हो, और कहा तुम्हारा कितना है जानते हो हकीकत में? वहल लक मिन मालिक इल्ला मा अकलत फअफनैत। तुम्हारे माल में से हकीकत में तुम्हारा बाल इतना ही है जो तुमने खाया और हजम कर दिया, तुमने खाया पिया और हजम कर दिया। औ लबिस्त फअबलैत, पहने ओढ़े और बोसीदा कर दिए। जो खाया वो तुम्हारा माल, जो पहना वो तुम्हारा माल। औ तसद्दक़त फअमज़ैत, या सदका कर दिया और आखिरत के तोशे के तौर पे आगे भेज रखा, वो तुम्हारा माल। इन तीन से हटकर कोई माल तुम्हारा नहीं, वो तो तुम्हारे बाद तुम्हारे बच्चों का हो गया, तुम्हारे पोतों को हो गया, तुम्हारे नवासों का हो गया, तुम्हारी ज़ुर्रियत का, तुम्हारा ना हुआ। तुम्हारा तो बस यही तीन है। तो फिर ये कितनी बड़ी महरूमी है और कितना बड़ा धोखा है। दूसरों की दुनिया बनाने के लिए अपनी आखिरत बर्बाद कर लूं मैं, दूसरों की दुनिया बनाने के लिए अपनी आखिरत बर्बाद करूं मैं, और अपनी आखिरत की बर्बादी की कीमत अपनी आखिरत की बर्बादी की कीमत पे मैं जो है अपनी औलाद की दुनिया बनाऊं। इसलिए शरीयत कहती है दुनिया की हैसियत को जान लो, मताउल गुरूर। और दूसरी चीज़ है, शरीयत इस सिलसिले में हमें एक सोच देती है, हमारी फिक्र की तरबियत करती है। वो तरबियत क्या जानते हैं? कहा कि अपनी सोच सही रखो, और सोच ये है दुनिया के सिलसिले में हमेशा से अपने से कमतर को देखो, और आखिरत के सिलसिले में हमेशा अपने से बरतर को देखो। ये हमारी सोच की तरबियत है। दुनिया के सिलसिले में तुम जितना कमाते हो, जिस पोजीशन में हो, जो तुम्हारी हैसियत हो, होशियार अपने से ऊंचे को न देखना। अरे तुम गरीब भी क्यों ना हो, गरीब भी क्यों ना हो, अपने से कमतर को देखो। अगर तुम्हें सिर्फ दिन में 2 वक्त का खाना मुयस्सर है, 3 वक्त का खाना मुयस्सर नहीं, तो तुम उस शख्स को देखो जिसे दिन में सिर्फ एक वक्त का खाना मुयस्सर है। कहा शरीयत कहती ये सोच हमेशा रखो, दुनिया के सिलसिले में अपने से कमतर को देखो, तो अल्लाह तुम्हें जिस हाल में भी रखेगा तुम उसके शुक्रगुजार बन के रहोगे। ये अगर ना हुआ ना, हमेशा हम अपने से ऊंचे को देखेंगे, अपने से बरतर को देखेंगे, तो कारून के खजाने भी हमारे पास जमे हो जाएं, हम नाशुक्री ही करते रहें, कभी हम शुक्रगुजार नहीं बनेंगे अगर हमने सिर्फ अपने से बरतर को देखा। तो पहली चीज है ये मताउल गुरूर है, और दूसरी चीज है इसके सिलसिले में हमेशा अपने से जो कमतर है उसको देखो। और तीसरी चीज है शरीयत कहती है कि हकीकी मालदारी क्या है जानते हैं? हकीकी मालदारी मालो दौलत की कसरत को नहीं कहते। हदीस है, कहा लैसल गिना अन कसरतिल अरज़ वलकिन्नल गिना गिना नफ्स। कहा कि माल की कसरत को मालदारी नहीं कहते, माल की कसरत मालदारी को नहीं कहते, माल की कसरत को मालदारी नहीं कहते। हकीकी मालदारी दिल की बेनियाजी है। हकीकत में मालदार वो है जो इस जिंदगी में किसी का मोहताज नहीं। अल्लाह ने मुझे जिस हालत में, जिस पोजीशन में रखा है मंजूर है। मुझे किसी अमीर, किसी दौलतमंद के आगे झुकने की जरूरत नहीं, किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं। ये सोच लेके जो जीता है, शरीयत कहती है हकीकत में इस जमीन का सबसे बड़ा मालदार वो है जो किसी का मोहताज नहीं। कहा कि माल की कसरत मालदारी नहीं, वलाकिन्नल गिना गिना नफ्स, हकीकी मालदारी दिल की बेनियाजी का नाम है।
وہ مشہور ہے نا، ایک بادشاہ سیر و سیاحت کے لیے گیا، جنگل میں جھونپڑی میں ایک اللہ والے کو دیکھا کہ وہ پیر پھیلائے ہوئے سویا ہوا ہے۔ بادشاہ گیا اس کے پاس، امید کر رہا تھا یہ اٹھ بیٹھے گا، اٹھ بیٹھ کے میرا استقبال کرے گا، لیکن وہ اللہ والا شخص ویسے ہی پیر پھیلائے لیٹا تھا۔ بادشاہ جانے کے باوجود ویسے ہی پیر پھیلائے ہوئے ہی بات کرنے لگا بادشاہ سے۔ وزیر کو غصہ آیا، وزیر نے اس اللہ والے سے پوچھا جانتے نہیں کہ یہ بادشاہ ہے؟ اس نے کہا بالکل جانتا ہوں کہ بادشاہ ہے۔ کہ پھر جاننے کے باوجود پیر پھیلائے ہوئے ہو بادشاہ کے سامنے؟ اس نے کہا جو ہاتھ نہیں پھیلاتا وہ پیر پھیلائے گا ہی، جو ہاتھ نہیں پھیلاتا وہ پیر پھیلائے گا ہی۔ یہ جو بے نیازی ہے، شان استغنا جسے کہتے ہیں، یہ سب سے بڑی دولت ہے، اور یہ سب سے بڑا امیر اور مالدار ہے ایسا شخص۔ اس لیے حدیثوں میں بھائیوں قناعت اپنانے کی تلقین کی گئی۔ حرص و ہوس سے پناہ مانگو، حرص و ہوس سے خود کو بچاؤ، اور قناعت اللہ سے طلب کرو کہ قناعت سب سے بڑی قناعت کیا ہے؟ محنت کرنے کے بعد جتنی دنیا مجھے ملے اس پہ میں راج کروں، اس پہ بس کروں۔ میں محنت کے بعد جتنی ملے اس پہ بس کروں، میں آگے نہ سوچوں، آگے نہ دیکھوں۔ ہاں محنت تو کرنا ہے، جتنی محنت ہو سکتی کروں، اور محنت کے بعد دنیا جتنی ملے اس پہ میں قناعت کروں۔ دیکھو دو حدیثیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما آتاہ۔ کامیاب ہے وہ انسان، اور کامیابی یہ ہے، دیکھیے کامیابی کا معیار کہا، قد افلح من اسلم، کامیاب ہو گیا وہ شخص جسے اسلام قبول کرنے کی توفیق ہو گئی، اسلام کی دولت مل گئی سب سے پہلے، اس کے بعد دنیا کتنی ملی ہے؟ ورزق کفافا، اسلام کے ساتھ ساتھ اسے رزق کفاف ملا ہوا۔ رزق کفاف کسے بولتے ہیں؟ جتنی ضرورت ہے اتنا ملا ہوا، ضرورت سے زیادہ نہیں ہے، رزق ضرورت پر مل گیا ہے بس۔ اور تیسری چیز وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ، اس رزق کفاف پہ، ضرورت بھر روزی پر اللہ نے اسے قناعت کی دولت بھی نصیب کی ہے کہ اب وہ مزید کسی اور چیز کا بھوکا نہیں ہے، کسی دولت مند کی دولت کو رش کی نگاہوں سے دیکھتا نہیں ہے، قناعت ہے اس کے پاس، بس ہے پروردگار۔ پیارے نبی کہتے ہیں سب سے بڑا کامیاب انسان یہ ہے۔ ایک دوسری حدیث میں آپ فرماتے ہیں من اصبح منکم آمنا فی صربه معافا فی بدنه وعنده قوت یومی فکأنما حیزت له الدنیا بحذافیرها۔ اللہ اللہ، ہم جو صبح و شام اس دنیا کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، آخرت کو دنیا کے پیچھے پڑنا غلط نہیں، آخرت کو بھلا کر دنیا کے پیچھے پڑنا غلط۔ نمازوں کو بھلا کر، آخرت کو بھلا کر، سچائی کو نظر انداز کر کے، عدل و انصاف کو نظر انداز کر کے، ظلم کر کے کماتے ہیں، جھوٹ بول کے کماتے ہیں، دوسروں کے حقوق ہڑپ کرتے ہیں، اس طرح کی کمائی۔ دیکھو حدیث کیا کہتی، من اصبح منکم آمنا فی صربہ، جس نے اس حال میں صبح کی کہ اسے اس کے گھر میں امن ہے، امن ہی امن ہے، معافن فی، کوئی خطرہ نہیں، کسی دشمن کا خوف نہیں، کسی دشمن کا خطرہ نہیں، امن سے صبح کیا ہے، معافن فی بدنہ، اور صحت کی دولت ملی ہوئی ہے، کوئی بیماری نہیں، ایک تو امن ہے، دوسرا صحت ہے، وَعِندَهُ قُوتُ یَوْمِهِ، اور اس کے پاس ایک دن کا کھانا موجود ہے، کل کا نہیں، آج کا، آج صبح کیا ہے، آج 3 وقت کا کھانا موجود ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا، سمجھ لے ایسا شخص کہ ایسے شخص کے گھر میں دنیا اپنے خزانوں سمیت جمع ہو چکی ہے، 3 وقت کا کھانا موجود ہے، آج کا کھانا موجود ہے، تندرستی کے ساتھ اور امن کے ساتھ، تو شریعت کہتی ہے دنیا خزانوں سمیت تمہارے گھر میں آ چکی، حالانکہ کل کا نہیں ہے میرے پاس۔ دیکھ رہے شریعت نے کیا تصور دیا۔ تو بھائیو دنیا میں آئے ہیں آخرت کرنے کے لیے، آخرت کمانے کے لیے، آخرت کو مقصد بنا کر دنیا جتنی کما سکتے ہیں کماؤ، شریعت روکتی نہیں ہے۔ یہ سب باتیں ہم جو کہہ رہے ہیں یہ اس ذہن کو سامنے رکھ کے کہہ رہے ہیں، نمازوں کو فراموش کر کے، قبر کی منزل کو فراموش کر کے، آنے والی آخرت کو فراموش کر کے، جو دنیا کے طلبگار بنے رہتے ہیں، دنیا کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، ایسے لوگ دنیا کی خاطر اپنی آخرت کو برباد کر لے۔ ایک بادشاہ نے ایک اللہ والے سے پوچھا، ایک بادشاہ نے ایک اللہ والے سے پوچھا، کہا کیا بات ہے، تم لوگ
मौत के मामले में बड़े बेखौफ होते हो, बड़ी बेखौफी से मौत का सामना करते हो और कब्र की तरफ जाते हो, और हमें मौत के नाम से ही जो है हम पे लर्जा तारी होता है, कब्र के बारे में सोचकर ही हम कांप उठते हैं। ऐसा क्यों है कि कब्र की मंजिल हमें बहुत खौफजदा कर देती है, और जबकि हम तुम्हें देखते हैं कि बड़े मुतमईन रहते हो। उस अल्लाह वाले ने जवाब दिया, बादशाह सलामत, देखो हम लोगों ने दुनिया पाकर दुनिया में दुनिया के लिए मेहनत नहीं की, दुनिया में रहकर आखिरत के लिए मेहनत की, और हमने अपनी कब्र को आबाद करने की कोशिश की। इस दुनिया में रहकर दुनिया हमारी वैरान हो गई, लेकिन दुनिया में रहकर हमने अपनी कब्र को आबाद किया। लिहाजा हमें दुनिया के वैराने से कब्र की आबादी में जाते हुए डर नहीं लगता है। और आप लोगों ने दुनिया में रहकर दुनिया खूब आबाद की और अपनी कब्र को वैरान कर लिया, इसलिए तुम्हें इस आबादी से उस वैराने में जाते हुए डर लगता है। याद रखिए, अल्लाह ने दुनिया दी है दुनिया से पहले कब्र आबाद करने के लिए, कब्र में अपना घर संवारने के लिए, बनाने के लिए, उसे सुकून का गहवारा बनाने के लिए। वो सब करते हुए आप दुनिया जितनी कमा सकते हैं कमाओ, दुनिया जितनी कर सकते हैं करो, शरीयत रोकती नहीं है। बहरहाल रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको दुनिया के धोखे से बचाए। अल्लाह ताला उसकी हकीकत जो मताउल गुरूर की है उसे समझने की तौफीक हम सबको नसीब करे। अल्लाह तबारक व तआला हम में से हर शख्स को आखिरत का बंदा और आखिरत का तलबगार बनने की तौफीक अता फरमाए। और आखिरत के साथ साथ अल्लाह दुनिया भी हमें इतनी नवाजे कि हम दुनिया में किसी के मोहताज ना रहे और किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत ना रहे।